नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लिल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों। आज जो मैं आपके लिए मौजू लाया हूँ वो शिफा का है, मरीज के सेहत होने का है और इसमें फ़ायदा सब उठाएंगे। जो रोज़ाना पड़ेगा उसे भी फ़ायदा होगा, इसकी तासीरात मिलेंगी, और जो इसका अमल बनेगा तो उसको बेबहा इसकी तासीरात मिलेंगी। अगर कोई डॉक्टर है, हकीम है, तो वो इसका अमल बनेगा तो उसको तो बेशुमार, उसकी तो पूछे ही ना, उसकी तो चांदी बन जाएगी। जो इसका अमल होगा उसके लिए तो बहुत ही तासीरात होंगी। दोस्तों, इस सारे अमल को करने से पहले याद रखिएगा, अपना दिल और आंखें और दिमाग मखलूक़े खुदा के लिए साफ रखनी है। हलाल खाना है, सूद का नहीं खाना। कम बोलना है, कम सोना है, फिर जाके ये तासीरात आपके अंदर आएंगी। गीबत नहीं करनी। और पहले वो मैं बताता हूँ कि आपको कौन सा अमल पढ़ना है। आजिब या हमरा इलू बिहक्की शी या शाफिल अमराज़ी व नुज़िलु मिनल कुरानी मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मुमिनीना सदक़ता या शाफी। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को याद करके अपनी किसी बुक पर, किसी किताब पर लिख लीजिएगा, ज़ेर ज़बर को सही कर लीजिएगा। इसका अगर कोई अमल बनना चाहता है, वो आम आदमी है, डॉक्टर है, हकीम है, 1,25,000 दफ़ा 40 डे की नियत करके वो इसको पढ़े। रोज़ाना इसको जितना भी इसको तकसीम कर ले, रोज़ाना का जितना इसे आता है 3,000 4,000, वो इसको रोज़ाना पढ़े तो 1,25,000 41 डे के अंदर पूरा होना चाहिए। जो इसका अमल बन जाएगा उसके बाद रोज़ाना वो 395 दफ़ा रोज़ाना इसको पढ़ेगा। 395 दफ़ा रोज़ाना इसको पढ़ेगा। और जो आम आदमी है, अगर वो रोज़ाना इसका अमल अगर नहीं बनना चाहता इसकी रोज़ाना, तो वो रोज़ाना 391 दफ़ा पढ़ लिया करे। वो रोज़ाना 391 दफ़ा रोज़ाना पढ़ ले, उसके अंदर भी तासीर पैदा हो जाएगी। अगर इतना भी नहीं वो पढ़ सकता तो 94 दफ़ा पढ़ लिया करे। अवर आखिर 11 दफ़ा दुरूद इब्राहिम पढ़ना है। अब जो इसका अमल बन जाएगा या जो रोज़ाना पड़ेगा, अमल सवाए मौत के हर मर्ज का शिफा बन जाएगा। सवाए मौत के हर मर्ज की वो शिफा बन जाएगा। जिस पर 3 दफ़ा पढ़कर वो दम करेगा, अल्लाह पाक उसको शिफा अता फरमाएंगे। इसके पास मरीजों का हजूम रहेगा, लोगों का हजूम रहेगा। मखलूक़े खुदा हर वक्त अपने मर्ज को लेकर आएंगी। अगर और कोई भी मायूस होकर नहीं जाएगा। अगर हमेशा देकर पड़ेगा, अल्लाह पाक इसकी निगाह में, नज़र में
ایسی تاثیر پیدا کر دیں گے کہ جس کو نظر بھر کر دیکھے گا اللہ پاک اس کو شفا عطا فرمائیں گے۔ دوستو، اگر کوئی پین لے کر کالی سیاہی اس میں ڈال کر روزانہ 7 دفعہ لکھے گا تو اس کے قلم میں اتنی تاثیر پیدا ہو جائے گی کہ جس کو بھی وہ نسخہ لکھ کر دے گا اللہ پاک اس نسخے میں شفا ڈال دے گا۔ دوستو، اس عمل کی اتنی طاقت ہے، یہ عام آدمی بھی کر سکتا ہے۔ روزانہ پڑھنے والا جو 391 دفعہ پڑھے گا اور اس کو بھی شفا ملے گی، اس کے گھر والوں کو بھی شفا ملے گی۔ اگر اتنا نہیں تو وہ 91 دفعہ 91 دفعہ ہی پڑھ لیا کرے، پھر بھی اللہ پاک اس کو شفا عطا فرمائیں گے۔ اور جو عمل ہوگا وہ مخلوق خدا کی بھی خدمت کرے گا اور خود بھی موجیں کرے گا۔ لیکن مخلوق خدا پر رحم ضروری ہے۔ ہم رحم نہیں کرتے۔ تو بات پھر کہتے ہیں کہ ہمارا یہ عمل اس میں تاثیر پیدا نہیں ہوئی۔ تاثیر پیدا نہیں ہوئی، کیوں نہیں ہوئی؟ کہاں ہماری عبادت میں کس وجہ سے فالٹ آیا ہے؟ اس فالٹ کو آپ نے ڈھونڈنا ہے۔ آیا کہ ہم ڈاکٹر بن کے ہاسپٹل کی بلڈنگیں بنا رہے ہیں، کسی غریب کو ہم نے نہیں چھوڑا تو پھر کہتے ہیں تاثیر نہیں بنی۔ اگر کوئی غریب باہر سے ڈرپ یا دوائیاں لے آیا تو پھر اس کو صحیح طرح چیک نہیں کیا کہ ہمارے سٹور سے نہیں لی تو پھر تاثیر نہ بنی۔ پھر پیسے کمانے والی مشین بن گئی، پھر دماغ میں رات کو سونے والی گولیاں ہی کھا کے سونا، سارا دن لوگوں کو گولیاں دینی ہے، ایک وقت آتا ہے خود بھی گولیاں ہی کھا کے سونا۔ کیوں؟ جب عرش والے کے ساتھ تعلق توڑ کے فرش والوں کو چھری پھیرنی ہے تو پھر دل مخلوق کے لیے اپنے دل سے رحم نکالنا، پھر یہ عبادت کا فائدہ نہیں۔ اس عبادت کا اسی وقت فائدہ اور مزہ آئے گا جب مخلوق خدا کا آپ فائدہ سوچیں گے۔ 5 وقت کی آپ نے نماز پڑھنی ہے، اس کے عمل کے دوران جب چلا کرنا ہے، اس کا نماز تو ہمیشہ پڑھنی چاہیے اور پڑھنی ہے، وہ فرض ہے، یہ کوئی نفل نہیں ہے۔ یہ تو اپنے آپ عبادت کر رہے ہیں، ایک ذکر کر رہے ہیں کہ اللہ پاک مجھے تاثیر دے، میں تیری مخلوق کی خدمت کروں۔ اور نماز میں سب کچھ ہے۔ جب نماز پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے اس عمل کو دگنا چگنا تاثیر پیدا کر دے گا۔ دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا اور سبسکرائب کیجئے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش اور آباد رکھے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم۔